हेली आ गया था, वो हाथ बंद कर उधर आवाज़ें देती थी, हेली रसल सकता था, लेकिन उनको हाथ काम नहीं करते थे, हमें इधर से निकालो। पहले मैंने दुरूद शरीफ पढ़ा, बाद में मैंने 6 कलमे पढ़ा, बाद में मैंने बोला, मुझे एक बात याद आ गई, मैंने बोला है बारी ताला गफूर रहीम। एक मेरी नूशी थी और एक मेरी मामू की बीबी थी, वो 2 भी हलाक हो चुके थे। 3 लाशें हमारी वहाँ उसी जगह में हो चुकी थी। मैंने उस बच्चे को ये कहा कि मैं तो ख़त्म हो चुका हूँ, लिहाजा गाल ये है, मुझे तुम छोड़ो तो तुम भाग जाओ। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल पाकिस्तान के लिए गिलगित से मुबारक हुसैन आज़ाद आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर एक हॉस्पिटल में। शोटर टॉप हादसे के हवाले से यहाँ पर एक स्टोरी हम कवर करने के लिए मौजूद हैं। शोटर टॉप हादसा आज से कुछ दिन पहले पेश आया था। इस हादसे में तकरीबन 8 जानें जो है वो ज़िया हो चुकी थी और एक जान जो है, एक बंदा 36 घंटे बर्फ़ में दबने के बावजूद ज़िंदा उनको निकाला गया था। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं कि वो क्या सूरत हाल थी, किस तरह का तोदा गिरा और वहाँ पे क्या सिचुएशन थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। अच्छा, आपका अपना नाम बताएं और क्या सिचुएशन थी, कितने घंटे आप बर्फ़ में दबे रहे? मेरा बाबू मोहम्मद हुसैन नाम है। हम 36 घंटे सही। हम शोंटोर से उस्तौर की तरफ आ रहे थे। सही। जब हमने अपनी माल मवेशी लेकर सामान लोड करके चलते थे तो बर्फ़ के तोदे शुरू हो गए थे, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने हमें नीचे की तरफ नहीं कहा है कि तुम बाड़े की तरफ चलो। जब हम बाड़ में पहुँचे उस टॉप में तो इतनी अंधेरी हो चुकी थी कि जिसका कोई हिसाब नहीं है और बर्फ़ के तोदे भी बेशुमार थे। वहाँ फिर एक हमारा सबसे पहले एक बच्चा फौत हुआ। सही। जो वो टॉप में, उससे नीचे उतर गए, हमें कोई पता नहीं था हम किस रास्ते में जा रहे हैं, केल की तरफ जा रहे हैं या उस्तौर की तरफ जा रहे हैं। कोई एक के अंधेरी थी तो 2 हमारी, एक मेरी नूशी थी और एक मेरी मामू की बीबी थी, वो 2 भी हलाक हो चुके थे। 3 लाशें हमारी वहाँ उसी जगह में हो चुकी थी। तो और जो थे वो भागकर माल मवेशी को छोड़कर, अपने सामान को छोड़कर वो नीचे भाग रहे थे उस्तौर की तरफ, समझा। जब नीचे थोड़ा आ गया तो एक मेरा भतीजा था, उसका वालिद मर गया। मोहम्मद शैब ने मुझे थोड़ा बाजू से पकड़कर थोड़ा नीचे लाया तो मैं बिल्कुल मेरी जान जी है ख़त्म होने वाली थी। मैंने उस बच्चे को ये कहा कि मैं तो ख़त्म हो चुका हूँ, लिहाजा गाल ये है, मुझे तुम छोड़ो तो तुम भाग जाओ। सही। एक बात मैंने बच्चे को ये कहा। दूसरी बात बच्चे को मैंने ये कहा कि तुम छोटे थे, तुम्हारा बाप रुआत में एक्सीडेंट हुआ, मैंने तुम्हारे सिर में एक साया था, अगर मेरे से कोई गलती हुई है नाम मौला मुझे बख्शी करो। सही। जब यह बात मैंने कहा तो बच्चा रोना शुरू किया, मेरी ज़बान बंद हो चुकी। फिर मैंने बच्चे को इशारे से, हाथ के इशारे से कहा कि तुम भाग जाओ। वो बच्चा वहाँ से भागा है। तकरीबन 5:30 पौने 6 का टाइम था, वो बच्चा मेरे से भागा है। वो जब नीचे भाग कर आ गया, उसको रास्ते में कोई लाश और कोई बंदा नहीं मिला है कि मरा हुआ या ज़िंदा। ये सब नीचे आ गए थे, बाल बच्चा, छोटे बच्चे, बीबियाँ। नीचे एक बड़ा पत्थर था, उधर आकर इन्हें मुकाम किया है। लकड़ी नहीं थी, कुछ नहीं था, थोड़ा इतना था कि साया था। सही। वो साए में ये रात गुजारे। वो बच्चा आकर उन बच्चों को देखकर फिर नीचे हमारे ही माल मवेशी था, 3 दिन जो पहले गुजरे थे, फिर उनको आकर इसने इतला दिया कि वो पीछे जो हमारा बाल बच्चा भेड़ काफिला था वो मर चुका है। फिर उधर से आकर नीचे गांव में जब इनने इतला दी है, उधर मीडिया वालों को भी इतला पहुँची, फ़ौज को भी इतला पहुँची, हमारे वज़ीर आला को भी इतला पहुँची, तो सब अवाम शोदास में जमा हो चुकी। फिर दूसरे दिन 2 लाशें जो है, मैं तुम्हें ज़्यादा क्या बताऊँ, अभी भूल भी गया, मेरा ज़हन भी काम नहीं करता है, कि 2 लाशें ठीक 4 बजे हमारी नीचे उतरी। फिर वो लाशें हमने शोदास में जमा किया, वहाँ हमारी फ़ौज भी पहुँच गई, डॉक्टर भी पहुँच गए,
اور سب عوام بھی پہنچ گئی، JSQ بھی پہنچ گیا، کوئی انہیں ٹیکے دیے، کوئی دارو دعا کر کے ہم کو ہسپتال پہنچایا۔ اچھا چاچو یہ بتائے گا، جب وہاں پہ صورتحال یہ تھی تو 36 گھنٹے آپ برف کے نیچے دبے رہے، تو آپ کو کوئی پتہ چل رہا تھا کہ میں برف کے نیچے دبا ہوا ہوں، یا اس سے پہلے ایسے حالات ہو گئے تھے؟ مجھے جب وہ بھتیجا مجھے چھوڑ کر نیچے بھاگا ہے، میری زبان بند ہو چکی تھی، کچھ مجھے پتہ نہیں، آدھا گھنٹہ گزرا ہے، 5 منٹ گزرا ہے، گھنٹہ گزرا ہے، میری زبان پھر خشک ہو چکی تھی، یعنی کھل گئی تھی۔ پہلے میں نے درود شریف پڑھا، بعد میں نے 6 کلمے پڑھا، بعد میں نے بولا، مجھے ایک بات یاد آ گئی، میں نے بولا اے باری تعالیٰ غفور الرحیم، ایک مرغی کا انڈا اس میں تم سا ڈالتا ہے، ایک پتھر میں کیڑے کو تم رزق دیتا ہے، میں تیری سرے مائی زمین کے اوپر ہے، میری مدد کرو۔ تو میرے اللہ نے میری مدد کیا، اس وقت وہ درخواست میرے اللہ نے میری سنا۔ پھر پوری رات برف کے تودے برتے رہے، بستے رہے ہیں، میں ادھری وہ برف کا ایک ڈل آ گیا تھا، اس کا ڈھکن میں بیٹھ گیا، تو بس رات گزر گئی۔ صبح 12 کا ٹائم تھا، تو نیچے سے یہ ہمارے بھائی بھی اور عوام، آخری گاؤں ہے جو اس سے پہلے اس طرح کے واقعات آپ لوگوں کے ساتھ ہوئے تھے؟ آپ کے جو قافلے آتے ہیں، آپ مال مویشی لے کے چلتے ہیں؟ ایک دفعہ ہوا تھا، صحیح۔ ایک دفعہ ہوا تھا، وہ جانے موقع میں جس وقت آپ لوگ یہ گھاس اور فصل کاٹتے ہیں، بہت دیری سے، پتہ نہیں مجھے، ہم اگست ہم کو یہ آتے نہیں ہیں، ہم دوسرے گنتے ہیں، ساون بھادرہ آسو، ہم یہ گنتے ہیں، لیکن ان کا مجھے پتہ نہیں ہے۔ وہ ایک قافلہ ہمارا ادھر اس ٹاپ میں، اس کے ساتھ یہ عرصہ ہوا تھا، 5 آدمی ان کے ہلاک ہوئے تھے، اور وہ کچھ جو ہلاک ہو گئے تھے وہ ضلع استور کی طرف ان کی لاشیں لائی ہے، جو بچ گئے تھے وہ کیل کی طرف، آزاد کشمیر کی طرف نیچے ایک جگہ میں گئے۔ وہ ہماری مائیں بہنیں، ہیلی آ گیا تھا، وہ ہاتھ بند کر ادھر آوازیں دیتی تھی، ہیلی رسل سکتا تھا، لیکن ان کو ہاتھ کام نہیں کرتے تھے، ہمیں ادھر سے نکالو۔ تو یہ ایک عرصہ اس سے پہلے میری یاد میں ہوا ہے، ہاں میری یاد میں وہ ایک پہلا عرصہ ہوا، وہ ہوا، یہ بڑا حادثہ تھا۔ دوسرا عرصہ یہ ہوا۔ اچھا اب تک آپ کی کیا جو ہے وہ علاج کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے؟ آپ پہ کیا آپ کے اس میں زخم آئے ہیں جسم کے اندر جس کا علاج جاری ہے، اور کیا مدد ہو رہی ہے یہاں پہ؟ ہمارا کیا ہے، ہمارے آنکھ جل گئی تھی، پاؤں جل گئے تھے، ہاتھ جل گئے تھے، اور ہمیں کسی کے ڈنگ سے تو ہمیں نہیں مارا نا، اللہ کی طرف سے سردی سے مار چکے ہیں، لیکن جب ہم اس دور میں آ چکے ہیں ہمارا ٹھیک ٹھاک ادھر علاج تھا۔ جب ادھر سے ہم 2 آدمی کو ادھر ریفرنس کر کے بھیجا ہے گلگت میں، ادھر کچھ بھی میرا صحیح علاج نہیں ہوا، کیوں؟ آج تو تھا بہت اتوار تھا، لیکن صحیح میری پار برپرش نہیں ہوئی ہے کہ میں نے رات ایک آدمی نے 1:45 میں میری حالت کو دیکھ کر اس نے اپنی جیب سے جا کر تو ایک ٹیکہ آن کر مجھے لگایا ہے، عنایت صاحب نے۔ ٹھیک، تو تو بس وزیر اعلیٰ سے جب آپ کی ملاقات ہوئی، آپ سے ملنے آئے، تو انہوں نے کوئی مدد کی، وہ کی تھی؟ وزیر اعلیٰ نے 2 پھول میرے سرانے کے ساتھ لگائے اور مجھے مبارکباد دی، تصویر نکالا؟ تصویر نکالا اور مجھے مبارکباد دیا کہ تمہیں نئی زندگی کی مبارک ہے، ہمارے سے جو کچھ مدد ہوئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے، اور تمہارا جو اسپتال کا خرچہ ہے وہ بھی دیں گے، تمہارا جو یہ مریض ہیں ان کا خرچہ بھی دیں گے، جو تمہارے ہلاک ہو چکے ہیں ان کا بھی ہم دیں گے۔